बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अनोखा अंदाज। मैं आपका होस्ट जमाल सिद्दीकी। उम्मीद करता हूँ आप खुश खुर्रम होंगे। नाज़रीन कराम, आज मरियम नवाज साहिबा ने लंदन से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उसमें उन्होंने इमरान खान को आड़े हाथों लिया। जैसा कि हर यूजुअली हमें सबको पता है कि इमरान खान के हवाले से जब भी मरियम नवाज साहिबा बात करती हैं तो बहुत सारे राज उगल देती हैं, और कुछ उन राजों में जो है वो अपना जो तकिया है वो भी बता देती हैं कि ओवरऑल जिनके ऊपर वो रिलाई कर रहे थे तो वो क्या हो रहा था। अब सिनेरियो ये है कि इस वक्त इमरान खान जो है वो एक लश्कर लेकर निकले हुए हैं, और कहा यह जा रहा है कि वो लश्कर कशी करने के लिए इस्लामाबाद पहुंच रहे हैं। और इसका ताना बाना जो है वो अमीन गंडापुर की ऑडियो से जाहिर किया जाता है, जो कि शिकार के लिए की गई थी। अब मामला ये है कि एक तरफ जो है हुकूमत ये कहती नज़र आ रही है कि इस्लामाबाद पर किसी भी तौर पर चढ़ाई करने नहीं देंगे, तो दूसरी जानिब जो है आर्मी चीफ की तैनाती एक मुअम्मा बनी हुई है। मगर आपको बताता चलूं कि आज के दिन जो है वो ये बात कही जा रही थी कि आज शायद आर्मी चीफ को जो है वो तैनाती के हवाले से कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस कोई करेगा, और उसमें आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से बड़े बड़े राज जो है वो फाश होंगे। अब क्या नाम फाश होगा, क्या मामलात फाश होंगे, क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट के लिए ये इस वक्त बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग बना हुआ है कि वो इमरान खान और इस वक्त की हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात कराते हैं या नहीं कराते। क्योंकि सियासत से अलग होने के बाद जो है उन्होंने बाकायदा तौर पर इस बात का एतराफ़ भी किया कि माजी की गलतियों को दोबारा नहीं दोहराया जाएगा, और इसी हवाले से उन्होंने इस बार बिल्कुल भी इंटरफेरेंस नहीं की। मगर अब जो ये सवालात उनके ऊपर उठ रहे हैं वो क्या मामलात लेकर आ रहे हैं। कहा यह जा रहा है कि इस वक्त जो है वो इमरान खान 5 से 6 हज़ार का लश्कर लेके चल रहे हैं, और सिर्फ 3 घंटे का जो है ये मार्च होता है, और उसके बाद सब आराम करते हैं। लोग दोपहर का खाना खाने के लिए खाना खाने के बाद निकलते हैं, टहलूला करने के बजाय वॉकिंग करना शुरू कर देते हैं, और उसके बाद शाम की चाय पी के अब सब अपने अपने घरों को रवाना हो जाते हैं, जैसा कि इमरान खान पिछले चंद दिनों से ये करते नज़र आ रहे हैं। और अब ये कहा जा रहा है कि 10 नवंबर को जो है वो मार्च इस्लामाबाद पहुँचेगा। अब इस 10 नवंबर को इस्लामाबाद पहुंचने के पीछे पीछे कौन कौन से मामलात हैं वो आपको बताता चलूं कि सिंध में बल्दियाती इंतखाबात के लिए जो कहा जा रहा था कि पुलिस की नफरी ना होने की वजह से मनसूख कर दिए गए हैं या मुलतवी कर दिए गए हैं, अब एक बार फिर जो है वो ये बहाना बनाया जाएगा कि सिंध की एक नफरी जो है इस्लामाबाद की सिक्योरिटी के लिए वफाक ने मांगी थी, तो वहाँ पर डिप्लॉय कर दी गई है, और उसकी वजह से यहाँ पर बल्दियाती इंतखाबात नहीं होंगे। अब इमरान खान ने जितना एक्सटेंड किया है वो वफाक के लिए मुसीबत ये बन रही है कि उनका TADA भी बढ़ रहा है, उनके एक्सपेंसेस भी बढ़ रहे हैं, और साथ साथ ये भी हो रहा है कि इस वक्त इस्लामाबाद के अंदर एक अजीब सी बेचैनी है कि आखिर होगा क्या। खूनी तसादुम के हवाले से फैसल वाउडा की प्रेस कॉन्फ्रेंस ने जहाँ से शुरू हुई, उसके बाद गाहे बगाहे जो है वज़ीर दाखिला ने बाकायदा तौर पर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करने के बाद इस बात का बयानिया बनाने की, नैरेटिव बनाने की कोशिश की कि इमरान खान जो है जत्थे के साथ आएंगे और वहाँ पर जो है खूरेजी होगी, और रेड जोन को जो है वो क्रॉस करेंगे, और उसी के हवाले से काम किया जाएगा। जबकि इमरान खान ने रोज़ाना की बुनियाद पर एक से बढ़ के एक क्लू देना शुरू किया। सबसे पहला क्लू क्या था वो आपको बताता चलूँ कि सबसे पहला क्लू ये था कि उन्होंने कहा कि मैं इस्लामाबाद पहुँचूँगा, और इस्लामाबाद पहुँच के जो है वो इक़्तिदार हिला दूँगा। फिर उन्होंने कहा मामला चलते आए, DGISI की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, ये एक दिन पहले की कहानी है। उसके बाद जो है वो कुछ तनाजुर में कुछ लोगों के समझाने और बताने के बाद जो है वो इमरान खान ने कहा रेड जोन को क्रॉस नहीं किया जाएगा, अदालत के अहकामात को माना जाएगा क्योंकि इजाज़त मिली है। अब वफाक के अंदर जाने के बाद जो है वो वफाक की अथॉरिटी होती है, वफाक के अंडर कंट्रोल होता है कि वफाक क्या करता है। अभी तो वो सूबे के अंदर है, और उस सूबे के अंदर जहाँ पे उनकी अपनी हुकूमत है, इसलिए उनको मसाइल का सामना नहीं करना पड़ रहा, और किसी भी तरफ से रेजिस्टेंस नहीं हो रही। मरियम नवाज साहिबा ने जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की है तो उन्होंने इस बात का कहा कि पंजाब हुकूमत इतनी सिक्योरिटी क्यों दे रही है, क्यों इतना पैसा बर्बाद किया जा रहा है। तो मैं आपको बताता चलूं कि माजी में भी इस तरह की बहुत सी जमातों ने किया, और पंजाब की ही हुकूमत ने उनको सिक्योरिटी प्रोवाइड की क्योंकि वो वहाँ से चलते आ रहे थे। और खुदा न खास्ता इमरान खान या उसके काफ़िले में कोई ऐसी भी एक छोटी सी भी बदमज़गी होगी तो उसका इल्ज़ाम जो है डायरेक्टली 13 जमातों की जो बनी हुई जमात है या हुकूमत है उसके ऊपर डायरेक्टली आ जाएगा। तो ये बिल्कुल भी कोई नहीं चाहता। मरियम नवाज साहिबा ने अपने तौर पर अपने तय ये फ़ैसला किया और उन्होंने ये जवाब दे दिया, तो ये उल्टी उनके ही मुंह पर आ गई कि उनके वज़रा ये कहते हैं कि सिक्योरिटी देना भी लाजमी हो गया, क्योंकि अगर खुदा न खास्ता कुछ हो गया इमरान खान या उसके काफ़िले को तो इल्ज़ाम सारा जो है PMLN के ऊपर आएगा। कहा जाएगा कि PMLN ने जो है ये काम करवाया है, और जो कि हकीकत भी लगता है।
عمران خان نے جتنا لانگ مارچ کو جو ہے وہ ایکسٹینڈ کیا ہے اتنی ہی زیادہ بے چینی پی ڈی ایم میں مل گئی ہے، کیونکہ پچھلے 6 ماہ میں کوئی تقریباً 125 جلسے جلوس لے کر ہر روز عمران خان ٹی وی کی زینت بنے ہیں۔ ایک شخص جو ہے وہ ٹی وی کی زینت بغیر کوئی پیسہ خرچ کیے بن رہا ہے تو اس کی پاپولیرٹی اور اس کا نیریٹو تو ویسے ہی بلڈ ہو رہا ہے، اور جو حکومت ہے وہ اپنا نیریٹو بلڈ کرنے کے لیے باقاعدہ طور پر ایڈورٹائزنگ کر رہی ہے، مگر وہ 10 سیکنڈ ہے اور یہ کم سے کم بھی 10 منٹ کا بیانیہ لے کے جاتے ہیں، ٹی وی کا ایئر ٹائم کھاتے ہیں۔ اب ٹی وی کا 10 منٹ کا ایئر ٹائم کہاں حکومت کے 10 سیکنڈ کے ایئر ٹائم کو جو ہے وہ بیٹ کر سکتا ہے؟ اب آپ کے سوچنے کی بات ہے۔ تو عمران خان کی جو اسٹریٹجی اور نیریٹو بلڈنگ ہے نا وہ بہت پاورفل ہے، اس کو پی ڈی ایم کی جماعتیں تو کسی طور بھی توڑ نہیں سکتی۔ اب مریم نواز کی جو پریس کانفرنسز ہیں اس کو اگینسٹ میں کیسے استعمال کرتے ہیں پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا ٹیم، وہ باقاعدہ طور پر ان کے چٹکلے بنا کے جو ہے نا وہ پبلک میں اتارتی ہے۔ اس سے کیا ہوتا ہے کہ مریم نواز صاحبہ جو شاید حقیقت بھی بتا رہی ہوتی ہے وہ الٹا ان کے گلے میں پڑ جاتی ہے۔ پی ایم ایل این کو جو ہے مریم نواز صاحبہ کی پریس کانفرنسز سے جتنا نقصان ہوا ہے وہ شاید اور کہیں سے بھی نہیں ہوا۔ شہباز شریف کام کرنے میں ماہر ہیں، وسائل کی کمی کی وجہ سے شاید اتنا زیادہ ایکسٹینڈڈ کام نہیں کر پا رہے، اور وہ جو کام کر رہے ہیں اس کو بتانے کے بجائے جو ہے وہ معاملات کہیں اور جا رہے ہیں۔ اب جبکہ مریم نواز صاحبہ کا یہ فرض بنتا ہے کہ آج چائنا کے معاملے کے اوپر وہ بتاتی قوم کو کہ شہباز شریف جو ہے وہ کون سے ایشوز کو ریز کرنے گئے ہیں، کون سے ایشوز کے پرابلمس سولو کرنے گئے ہیں، کون سے جو ہیں وہ اسائنمنٹس ہو رہے ہیں یا ڈیلز ہو رہی ہیں، اس سے کم قوم کو یہ تو پتہ چلتا ہے کہ شہباز شریف جو ہیں وہ چائنا گئے ہیں، وہ پاکستان اور پاکستان کی عوام کی بہتری کے لیے گئے ہیں، مگر نہیں، ایسا نہیں ہے۔ ماضی کی طرح جو ہے انہوں نے دوبارہ عمران خان کے بیانیے والے میں سے کچھ کٹ کاپی پیسٹ کیا اور وہ اس میں بری طریقے سے ناکام ہو گئی۔ آج کی پریس کانفرنس الٹی ان کے پاس آ گئی۔ اب اہم تعیناتی کے حوالے سے انہوں نے باقاعدہ طور پر اپنی پریس کانفرنسز میں 2 جرنلز کا نام لیا، انہوں نے کہا یہ استاد بنے ہوئے تھے عمران خان صاحب کے، الٹا انہوں نے باقاعدہ طور پر اسٹیبلشمنٹ کے بیٹھتے ہوئے بھی انہوں نے اس طریقے کا بیان دے دیا کہ اب وہ نہ بیٹھے، مذاکرات نہ کروائے، نہ ہی اس چیز میں پڑھے، کیونکہ آپ ایک بار پھر جو ہے وہ فوج کو بدنام کرنے کے لیے اب ساز و سامان مہیا کر رہی ہیں۔ ہوگا کیا؟ میمز بنے گی، ان 2 جرنلز کا نام جو ہے اچھالا جائے گا اور یہ ایک شرمندگی کی بات ہوگی، اور اس کا حاصل وصول کیا ہے؟ حاصل وصول کچھ بھی نہیں ہے، الٹا ان کی بدنامی ہے پی ایم ایل این کی، کہ دیکھیں جی یہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے جو ہے نا اس طرح کے الفاظ استعمال کرتا ہوں، اسٹیبلشمنٹ ان کے خلاف کارروائی نہیں کر رہی، ان کو جو ہے وہ اعظم سواتی شہباز گل والے معاملات میں نہیں دھکیلا جا رہا، جو کہ ایک ویلڈ سوال بنتا ہے۔ اسٹیبلشمنٹ کو اس وقت جتنا زیادہ نقصان اس سیاست میں ہو رہا ہے اس سے پہلے کبھی بھی نہیں ہوا۔ 1948 وہ سن تھا جب اسٹیبلشمنٹ کا سیاسی ونگ بند کر دیا گیا تھا، اس کے بعد دوبارہ نظریہ ضرورت کے تحت جو ہے وہ اسٹارٹ بھی کیا گیا اور اس کو باقاعدہ کام بھی کیا گیا، مگر ڈی جی آئی ایس آئی اور ڈی جی آئی ایس پی آر کی کانفرنس نے اس بات کا اظہار بھی کیا کہ ہم نے ماضی کی غلطیوں سے سبق سیکھا ہے۔ مگر اب اس طریقے کے سیاستدان جب آ کر جرنلز کا نام جو ہے وہ قوم کے سامنے اس طریقے سے لیں اور کسی کا ابو گردانیں، کسی کے استاد گردانیں، تو یہ بہت ہی شرمندگی کی بات ہے کہ آپ ایک اس ادارے کے اعلیٰ افسر کو جو ایک اعلیٰ ڈیزرونگ پوزیشن پہ رہ کے گیا ہے اس کو آپ بدنام کر رہے ہیں، یا اس ادارے کو جو ہے وہ آپ اپنی سیاست کی نظر کر رہے ہیں۔ تو اس وقت جو آرمی چیف کی تعیناتی کا معاملہ تھا وہ پھر ایک بار کھٹائی میں پڑتا نظر آ رہا ہے، مگر بہت جلد آپ کو آرمی چیف کی تعیناتی کی خبر سننے کو ملے گی، اور اس میں جنرل فیض حمید کا نام شامل نہیں نظر آتا کسی بھی طور پر۔ دیکھتے رہیے گا انوکھا انداز، نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ شکریہ۔